नहीं आप पढ़ सकते हैं। कुर्बानी करना एक इबादत है। आपने कोई बकरा या जानवर कुर्बानी की नियत से ले लिया है और आपका वो जानवर चरते चरते खाते पीते आपके किसी मुसलमान भाई के खेत में चला गया और वहां से थोड़ी सी घास खा ली, वहां से थोड़ा सा चारा खा लिया, और आपको मालूम है कि मेरे कुर्बानी के बकरे ने दूसरे के खेत में जाकर चारा खाया है, घास खाई है, तो आप उस वक्त तक कुर्बानी नहीं कर सकते हो जब तक कि उस घास की, उस चारे की उतनी कीमत आप उस मुसलमान को नहीं देंगे जिसका वो खेत है, जिसका कि वो जमीन पर चरा है और खाया है। ये अलग बात है कि वो बेचारा न ले और कहते चलो कुर्बानी का जानवर है कोई बात नहीं हम नहीं लेंगे, लेकिन आपको उसकी कीमत देना पड़ेगी, और जब तक आप नहीं देंगे आपकी कुर्बानी नहीं होगी। मेरे भाइयों तसव्वुर करें आप, इस्लाम ये कहता है कि जिसकी जमीन होगी उसकी जमीन पर आपको इजाजत लेना पड़ेगी। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मस्जिद नबी की बुनियाद डाली और मस्जिद नबी बनकर तैयार, लेकिन उसको बड़ा करने के लिए आपको और जमीन की जरूरत पेश आई। जब उस भर गई तो बड़ी करने के लिए तो आपने जमीन खरीदी, दो यतीम बच्चों से, उन बच्चों के माँ बाप नहीं थे, आपने उन दो यतीम बच्चों से जमीन खरीदी, उन यतीम बच्चों ने जमीन दे दी। लीजिए अल्लाह के रसूल मैं खुशी से ये जमीन दे रहा हूँ, देखिए मैं खुशी से जमीन दे रहा हूँ, इस जगह पर मस्जिद बनाइए, मैं अपनी तरफ से ये जमीन दे रहा हूँ। अल्लाह के नबी ने फरमाया नहीं, पैसा बताओ। अल्लाह के नबी मैं खुशी से दे रहा हूँ और आप पैसे की बात कर रहे हैं। आपने कहा नहीं, कीमत बताओ, बगैर कीमत के तुम्हारी जमीन नहीं ली जाएगी। उन्होंने कहा अल्लाह के नबी क्या सवाब पाने का हक मुझे नहीं है? अल्लाह के नबी ने कहा तुम्हें सवाब मिलेगा लेकिन कीमत बताओ। अल्लाह के नबी का कीमत ही ले लूंगा तो सवाब कहाँ? फरमाया अल्लाह नियत के मुताबिक तुम्हें सवाब देगा, क्योंकि तुम्हारी नियत तो है फ्री में देने की, लेकिन मैं फिर भी कीमत दूंगा, इस नियत में तुम्हें सवाब मिलेगा। उन्होंने कहा अल्लाह के नबी फिर आप खुशी से जो देना चाहे दे दें। आपने लोगों से पूछा कितने की जमीन होगी, लोगों ने बताया इतने इतने की होगी, 10, 15, 20, 25 लोगों से पूछा, फिर भी आपने जितना तखमीना था उससे ज्यादा ही दो यतीम बच्चों को उसकी कीमत दी, और फिर वो जमीन दी और वहां मस्जिद को बढ़ाया, उसकी तौसीह की, उसको आगे बढ़ाया। लोगों ने कहा अल्लाह के नबी जब फ्री में मिल रही थी, वो यतीम बच्चे पैसा भी नहीं ले रहे थे, तो आपने जबरदस्ती उनको पैसा क्यों दिया? आपने उसकी कीमत क्यों दी? जब फ्री में मिल रही थी तो आपने कीमत क्यों दी? फरमाया इसलिए ताकि कोई आगे आने वाले नस्ल, आगे आने वाली कौम ये न कह सके कि देखो मोहम्मद ने यतीम बच्चों को बेवकूफ बनाकर, सवाब दिखाकर, उनको हरी हरी बातें बताकर उनको बहका लिया और यतीम बच्चों का हक मार लिया। उन यतीम बच्चों का हक मार कर मस्जिद नबी बनाई गई है ताकि बाद में आने वाले लोग ये न कहें इसलिए मैंने यतीम बच्चों को उनकी जमीन की कीमत दी है, ताकि कोई न कहे कि मोहम्मद ने यतीम बच्चों का हक मार लिया है। ये है मस्जिद, मस्जिद की वसाअत, ये मस्जिद की अहमियत। यतीम बच्चे अपनी मर्जी से दे रहे हैं, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह उसके बाद भी उनको कीमत दे रहे हैं ताकि कोई ये न कह सके कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ने हक मारा है। मेरे भाइयों जब आपने यतीम बच्चों की जमीन फ्री में नहीं ली है, जबकि वो दे रहे थे, तो गैर मुस्लिमों की मंदिर की जमीन पर, चर्च की जमीन पर, गिरजा की जमीन पर हमारी मस्जिद कैसे बनाई जा सकती है और उसमें हमारी नमाज कैसे हो सकती है? हजरत उमर ने गिरजा में इसलिए नमाज नहीं पढ़ी कि बाद में आने वाले लोग कहीं उसको मस्जिद न समझने लगे और उसको डेमोलाइज न कर दें, उसको तोड़ न दें और उसको मस्जिद न बना लें। ये हमारा इतिहास रहा है, ये हमारी हिस्ट्री रही है, ये हमारी तारीख रही है। मेरे भाइयों मेजॉरिटी है आपकी, जो कहना हो कह सकते हो, अब जो होना था वो तो हो ही चुका। कहना ये चाहता हूँ कि दूसरों की इबादत, घरों की हिफाजत करोगे तो आपकी भी इबादतगाह की हिफाजत होगी। इस्लाम इंसानियत का सबसे बड़ा अलम बरदार है, एहतराम इंसानियत बतलाता है।
اور جتنا انسانیت اور مانوتا اسلام کے اندر ہے دوسرے مذہب کے اندر نہیں ملے گی۔ کہیں کہا گیا ہے ایک منش ایک انسان کے قتل کو پوری دنیا کے انسانوں کا قتل کہیں کسی دھرم کے اندر ملتا ہے؟ کیا ہندو دھرم یہ کہے گا ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے؟ نہیں، قرآن کہتا ہے ایک مسلمان کا نہیں، ایک انسان کا قتل نفس، ایک انسان کا قتل پوری مانوتا اور پوری انسانیت کا قتل ہے۔ من قتل نفسا بغیر نفس فکأنما قتل الناس جميعا، جس نے ایک منشیہ کو ایک انسان کو قتل کر دیا اس نے پوری دنیا کی انسانیت کو قتل کر ڈالا۔ یہ اسلام ہے جو یہ کہتا ہے کہ راستے میں کیلے کا چھلکا پڑا ہے، راستے میں پتھر پڑا ہے، راستے میں کنکر پڑا ہے، راستے میں کوئی تکلیف دینے والی چیز پڑی ہے، آپ بائک سے جا رہے ہیں تو بائک سے اتر جاؤ، اس تکلیف دینے والی چیز کو اٹھا کر پھینک دو، چاہے اس سے مسلمان گزر رہا ہو یا ہندو یا عیسائی کوئی بھی گزرے، لیکن آپ کو بائک روکنا پڑے گی، آپ کو سائیکل روکنا پڑے گی۔ اگر آپ فور ویلر میں بیٹھے ہیں اور آپ کی نظر پڑ گئی کیلے کے چھلکے پر، آپ کی نظر پڑ گئی سڑک پر پڑے ہوئے پتھر پر، سائیڈ میں گاڑی کھڑی کیجئے اور اس تکلیف دہ چیز کو آپ اٹھا کر سڑک کے کنارے نالی میں پھینک دیجئے، تاکہ آپ کی گاڑی کے گزر جانے کے بعد کوئی بوڑھا اس چھلکے پر پیر رکھ کے پھسل نہ جائے، کوئی بچہ پھسل نہ جائے، کوئی حاملہ عورت گھر کی مہیلا کہیں اس کیلے کے چھلکے پر پیر رکھ کے پھسل نہ جائے اور اس کے پیٹ کا حمل کہیں ضائع نہ ہو جائے۔ اسلام کہتا ہے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دو گے تو یہ ایمان کا ایک حصہ ہے۔ فرمایا اللہ کے نبی نے اماطۃ الاذی عن الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا یہ اسلام کا ایک حصہ ہے، اسلام کا ایک پارٹ آف ایمان، یہ ایمان کا ایک حصہ ہے۔ یہ اسلام ہے جو مانوتا یہ سکھلاتا ہے کہ جس کا پڑوسی بھوکا سو گیا اور آپ نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا، آپ کا پڑوسی چاہے ہندو ہو، آپ کا پڑوسی یہودی ہو، آپ کا پڑوسی عیسائی ہو، آپ کا پڑوسی جینی ہو، آپ کا پڑوسی سکھ ہو، کوئی بھی ہو، اگر وہ بھوکا سو گیا اور آپ نے دسترخوان لگا کر بیوی بچوں کے ساتھ پیٹ بھر کے کھانا کھایا، رات میں اٹھ کے تہجد کی نماز بھی پڑھی، اللہ کی قسم آپ کی تہجد کی نماز قبول نہیں ہوگی، اللہ کی قسم فجر کی نماز آپ کی قبول نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ پڑوسی بھوکا سو گیا۔ اسی کو اللہ کے نبی نے 3 بار کہا واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں۔ صحابہ نے کہا اللہ کون مومن نہیں؟ اے اللہ کے نبی کون مسلمان نہیں؟ فرمایا جو پیٹ بھر کے کھانا کھا لے اور اس کا پڑوسی بھوکا سو جائے، پڑوسی میں نہ ہندو کی قید نہ مسلمان کی نہ سکھ کی نہ عیسائی کی، انسان کا لفظ ہے جو خود کھا لے اور اپنے پڑوسی کو بھوکا سلا دے، پڑوسی بھوکا سو جائے وہ مسلمان نہیں۔ میرے بھائیوں یہ انسانیت ہے جو اسلام بیان کرتا ہے۔ آئے بریانی کھانے والوں، اے اچھی غذائیں کھانے والوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب رات کا کھانا بناؤ تو شوربہ کچھ بڑھا لو، پانی کچھ زیادہ ڈال دو، تاکہ آپ کے بچوں کے ساتھ ساتھ پڑوسی کی بھی بھوک مٹ جائے۔ آپ پڑوسی میں نہیں جاتے ہیں، آپ اپنے بچوں کو کسی بہانے بھیج سکتے ہیں، تمہارے گھر میں کچھ پک رہا یا نہیں، آپ کی بیوی بھی اس کی بیوی سے ملنے جا سکتی ہے، گھر کا پتہ لگا سکتی ہے، یہ آپ کا کام ہے پتہ لگانا، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے کہ پڑوسی کے گھر میں کچھ پک رہا یا نہیں۔ اللہ کی قسم اگر پڑوسی بھوکا سو گیا اور آپ نے شکم شیر ہو کے کھایا اور فجر پڑھی تہجد پڑھی تو ہم مومن نہیں ہیں۔ فرمایا اللہ کے نبی نے واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں۔ انسانیت کا ایسا علم بردار ہے یہ مذہب جو ہندو مسلم کی قید نہیں لگاتا، پڑوسی کا لفظ استعمال کرتا ہے، پڑوسی بھوکا نہیں سونا چاہیے، یہ اسلام بتاتا ہے۔ آپ روزے سے ہیں، آپ روزے سے ہیں، آپ روزے کی حالت میں آپ نے ظہر کی نماز پڑھی ہے،
کی شدت ہے لیکن روزہ نہیں توڑنا چاہتے ہیں. پتا چلا آپ کے پڑوسی کا بچہ یا آپ کے پڑوسی کی بیوی یا آپ کا پڑوسی ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے اور اس کا بلڈ گروپ آپ کے بلڈ گروپ سے ٹچ ہو رہا ہے. ڈاکٹر نے ایک بوتل ارجنٹ خون کے لیے کہا ہے اور اسی گروپ کا خون چاہیے. آپ کا